अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक बाप और बेटी का ऐसा वाक़या बताएंगे जिसको जान कर के यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे और आप सोचने पर भी मजबूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास वीडियो है। आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर से देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, किसी जमाने की बात है, एक गांव था जो ऊंचे पहाड़ों पर बसा हुआ था और उस गांव की ज़्यादातर आबादी यहूदियों की थी। उस गांव के पास में एक बहुत बड़ा घना जंगल भी था जहां पर बहुत खतरनाक जानवर रहा करते थे। उस गांव में एक यहूदी लड़की अपने बाप के साथ रहा करती थी। वो बाप अपनी बेटी पर बहुत जुल्म सितम किया करता था, क्योंकि उस गांव का रिवाज था। उस गांव में बेटियों से नफरत किया जाता था। सबसे बड़ी बात तो ये थी कि उस लड़की की माँ नहीं थी। वो बेचारी अपने घर के सारे काम काज किया करती थी और खेतों की देखभाल भी किया करती थी। इसके अलावा उसके पास में बहुत सारी बकरियां थी जिसको चराने के लिए अक्सर वो पहाड़ों पर जाया करती थी। एक दिन वो अपनी बकरी के साथ पहाड़ों पर गई। उसने बकरियों को छोड़ दिया और खुद एक पेड़ के नीचे लेट करके सो गई। जब लड़की की आंख खुली तो उसने देखा उसकी सारी बकरियां तो मौजूद हैं, मगर उसकी सबसे प्यारी बकरी नहीं है। ये देखकर वो बहुत परेशान हुई और अपनी बकरी को ढूंढने लगी। इतने में दूसरी तरफ से उस बकरी की आवाज आती है। जब उस लड़की ने आवाज का पीछा किया तो उसने देखा वो बकरी एक पेड़ से बंधी है और वो पानी पी रही है। ये देखकर वो लड़की सोचने लगी, मेरी इस बकरी को यहाँ पर बांधा किसने है। उसके पास गई तो देखा यहाँ पर एक झोपड़ी बनी हुई है और उस झोपड़ी में एक बुजुर्ग बाबा बैठे हुए हैं जिनका चेहरा बहुत ज़्यादा नूरानी था। फिर वो लड़की अपनी बकरी को खोलने लगी, लेकिन वो बकरी वहाँ से हिलने को तैयार ना हुई। ये देखकर उस लड़की ने कहा, ऐ मेरी प्यारी बकरी, क्या तू मुझे भूल गई है। इतने में वो बुजुर्ग बाबा झोपड़ी से बाहर आ गए और उस लड़की से कहने लगे, बेटी तुम यहाँ क्या कर रही हो। लड़की ने कहा, बाबा जी ये मेरी बकरी है, मैं इन्हें चराने पहाड़ पर जाती हूँ। वो लड़की सब बोल ही रही थी कि तभी उसे चक्कर आ गया, क्योंकि धूप बहुत तेज थी। गर्मी का मौसम था। उस लड़की को सांस लेने में परेशानी होने लगी। ये देखकर बुजुर्ग बाबा कहने लगे, बेटी लगता है तुम बहुत मेहनत करती हो। लड़की कहने लगी, जी बाबा, मैं घर का सारा काम करती हूँ, खेत भी देखती हूँ और बकरियों को चराने इस पहाड़ पर भी आती हूँ। ये सुनकर बुजुर्ग बाबा मुस्कुरा दिए और कहने लगे, बेटी अब तुम क्या चाहती हो। उसने कहा, काश हमारे ऊपर बादल छा जाएं और ठंडी हवा चलने लगे। ये सुनकर बुजुर्ग कहने लगे, तुम्हारी ये ख्वाहिश मैं अभी पूरी कर देता हूँ। फिर बुजुर्ग बाबा ने वज़ू बनाया और 2 रकात नफिल नमाज अदा की और बुजुर्ग बाबा ने हाथ बुलंद किया और दुआ मांगने लगे। बुजुर्ग बाबा दुआ मांगते जा रहे थे और रोते जा रहे थे। उनकी पलकें गीली हो गई, उनके आंसू से उनकी दाढ़ी भीग गई। ये देखकर लड़की परेशान हो गई, ये इतना क्यों रो रहे हैं और किससे मांग रहे हैं। बुजुर्ग बाबा दुआ मांग ही रहे थे कि इतने में उस लड़की ने देखा जो सूरज आग दिखा रहा था वो छुप गया। ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगी, आसमान पर बादल छा गया, पूरा जंगल जो गर्म था वो ठंडा हो गया।
یہ دیکھ کر بزرگ بابا اللہ کا شکر ادا کرنے لگے، پھر اس لڑکی کی طرف منہ کر کے بیٹھ گئے اور کہا، دیکھا بیٹی میرے رب کا کمال۔ یہ سن کر لڑکی کہنے لگی، بابا جی کون سا رب، کس کا رب، آپ ابھی کیا کر رہے تھے؟ تیز گرمی میں اچانک سے موسم ٹھنڈا کیسے ہو گیا؟ وہ بابا کہنے لگے، اس رب کی بات کر رہا ہوں جو واحد ہے، جو ایک ہے، جو ایکتا ہے، جس کے سوا اور کوئی رب نہیں ہے۔ ابھی جو تم نے دیکھا میں اسی رب کی عبادت کر رہا تھا، میں نماز پڑھ رہا تھا، میں اس رب سے دعا مانگ رہا تھا اور اس نے میری فریاد کو سن بھی لیا۔ وہ لڑکی کہنے لگی، بابا جی آپ اپنے رب سے کیسے مانگتے ہو؟ وہ کیسے آپ کی دعا سن لیتا ہے؟ اللہ والے مسکرائے اور کہنے لگے، بیٹی یہ بات میں نے اپنی ماں سے سیکھی ہے۔ جب میں چھوٹا تھا، بچپن میں جب میں کوئی بات منوانا چاہتا تھا تو میں رونے لگتا تھا۔ میری ماں سے میرا رونا برداشت نہیں ہوتا تھا، وہ تڑپ جاتی تھی اور مجھے گود میں اٹھا لیتی تھی۔ میری ماں میری ضد کو پورا کرتی۔ اس کے بعد اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں عالم دین کے پاس قرآن مجید پڑھنے لگا۔ تمہیں بتا دوں، قرآن مجید ہماری مقدس کتاب ہے۔ ایک دن عالم صاحب نے مجھ سے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بڑھ کر کے محبت کرتا ہے۔ ایک وہ دن تھا اور آج کا دن۔ مجھے کوئی بھی بات اپنے رب سے منوانی ہوتی ہے تو میں اپنے رب کے سامنے رونے لگتا ہوں، گڑ گڑانے لگتا ہوں، اور میرا اللہ جو مجھ سے 70 ماؤں سے بڑھ کر کے محبت کرتا ہے وہ میری جائز دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے۔ اے بیٹی یہ میرا کمال نہیں ہے بلکہ اس رب کا کمال ہے۔ یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پوری دنیا کو آپ کے رب نے بنایا ہے۔ بزرگ نے کہا، بیٹی تم جہاں جہاں جاؤ گی اس پوری جگہ کو میرے رب نے بنایا ہے۔ اس پوری کائنات کا مالک صرف وہی اللہ ہے۔ وہ لڑکی کہنے لگی، بابا جی مجھے آپ کے جیسا بننا ہے۔ یہ سن کر بابا جی نے کہا، آؤ پہلے ہم مل کر وضو کرتے ہیں۔ پھر بزرگ نے اسے کلمہ پڑھایا، وہ لڑکی مسلمان بن گئی۔ بابا جی نے اسے نماز پڑھنے کا بھی طریقہ سکھا دیا۔ وہ لڑکی بہت خوش تھی، مگر ادھر اس کا ظالم باپ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ پھر لڑکی نے اپنی بکریاں لیا اور گھر پہنچ گئی۔ باپ نے پوچھا، آج اتنی دیر کیسے ہو گئی؟ تو لڑکی نے کہا، آج بکریاں کہیں چلی گئی تھی، ان کو ڈھونڈنے میں دیر ہو گئی۔ یہ سنتے ہی اس باپ نے اپنی بیٹی کو مارنا شروع کر دیا۔ اس کو تب تک پیٹتا رہا جب تک وہ بے ہوش ہو کر گر نہ گئی۔ پھر اس لڑکی کو ہوش آیا تو اس کے جسم میں بالکل بھی طاقت نہ تھی۔ پھر اچانک سے اسے اس کے ذہن میں وہی بابا آئے، ایسا لگ رہا تھا کہ اس سے کہہ رہے ہوں، بیٹی اٹھو اور نماز پڑھو۔ اس کے بعد وہ لڑکی اٹھی اور وضو کیا اور نماز پڑھنے لگی اور بزرگ بابا کی طرح رو رو کر دعا مانگنے لگی، یا اللہ میرے ظالم باپ کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دے۔ ادھر دعا مانگ رہی تھی کہ ادھر اس کا باپ جنگل میں لکڑیاں لینے گیا تھا کہ اچانک سے اس کے اوپر ایک شیر نے حملہ کر دیا اور وہ آدمی گھائل ہو کر کے زمین پر گر گیا۔ وہ شیر اس آدمی کو کھانے ہی والا تھا کہ تبھی اچانک سے وہ بزرگ بابا آ گئے اور اس شیر سے کہا، تو یہاں سے چلا جا۔ وہ شیر وہاں سے چلا گیا۔ وہ آدمی بابا جی سے کہنے لگا، آپ کون ہو اور تمہارے کہنے سے وہ شیر کیسے چلا گیا؟ بزرگ بابا کہنے لگے، اے شخص کیا تجھے پتا ہے تو آج اپنی اس بیٹی کی وجہ سے زندہ ہے جسے تو ابھی ابھی مار پیٹ کر یہاں آ رہا ہے؟ کیا تو یہ نہیں جانتا
तेरी बेटी मुसलमान हो गई है। ये सुनकर उसने हैरानी से कहा कि तुम ये क्या बकवास कर रहे हो। बुजुर्ग बाबा ने कहा, मैं बकवास नहीं कर रहा हूँ, उसी बेटी की वजह से आज तुम जिंदा हो। अगर तुम मेरी बात नहीं मानते हो तो मैं यहाँ से जाता हूँ, वो शेर आकर तुम्हें मार देगा। इतना कहना था कि वो शेर फिर से आ गया और खड़ा हो गया। ये देखकर वो आदमी बचाओ बचाओ कहने लगा और कहा, बाबा जी आप जैसे कहेंगे मैं वैसा करूँगा। बाबा जी ने कहा, क्या तुम अपनी बेटी को मारोगे? उसने कहा, मैं वादा करता हूँ अब मैं अपनी बेटी को कभी नहीं मारूंगा। बुजुर्ग ने कहा, हमारे दीन में बेटियों से मोहब्बत करना है, ना कि जुल्म करना है। उसने कहा, मैं भी आपके दीन में आना चाहता हूँ। फिर उन बुजुर्ग ने उस आदमी को भी कलमा पढ़ा करके मुसलमान बना दिया। दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है जो अपनी बेटी से नफ़रत करते हैं, अपनी बेटी पर जुल्म करते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।